जी नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, सुबह हिदायत में खुशामदीद कहते हैं। और इस वक्त हम बात कर रहे हैं मजलूम अवाम की, और हमारे साथ मौजूद है हमारे स्टूडियो में मोसी भाई, हमारे बिल्कुल जिसे कहते हैं नया टैलेंट जो है हिदायत का उभर कर सामने आ रहा है होस्टिंग की सूरत में। तो हमने सोचा कि आज इनको ही बुला लें, क्योंकि फारूक भाई आज नहीं थे, उनका अपॉइंटमेंट था। मोसी भाई भी आपको उम्मीद है आप इनको सुन रहे होंगे, आपको इनकी बातें भी अच्छी लग रही होंगी। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आप तक हमारी आवाज़ जा रही है? अस्सलाम वालेकुम जी, शायद आप होल्ड पे थे, आप दोबारा आ सकते हैं नाज़रीन, अभी भी टाइम है प्रोग्राम में। और मैं चाहती हूँ कि आप दुनिया के किसी भी कोने पे इस वक्त बैठें तो प्लीज़ जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाएं। हम बात कर रहे हैं मजलूम अवाम पर। अब आया कि हमारी जो पाकिस्तान की आवाम है वो मजलूम है या बेहिस है, ये आपने फैसला करना है। कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। या या अली मदद जी, बेटा कैसी हो? आंटी मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। अल्लाह का शुक्र है। टीवी आ रहा है? जी आंटी आज तो आ रहा है। चलो शुक्र है। क्या सुनाओगी फिर? आंटी हम कसीदा सुनाना चाहते हैं। बिल्कुल सुनाओ, आज तुम लंबा भी सुना सकती हो, तुम्हें इजाजत है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वाजिल फरजम, पूरा सुनाना। नूर ही नूर फैला हुआ है, नूर ही नूर फैला हुआ है, सीन शाबानी हरे दो खुशी का, नूर ही नूर फैला हुआ है, नूर ही नूर फैला हुआ है, जिनका कोई नहीं इस जहां में, जिनका कोई नहीं इस जहां में, उनसे कह दो हुसैन आ गया। वाह वाह, सुभान अल्लाह। तो हुसैन आ गया है, सहने अली मदीना का सुल्तान आ गया, सहने अली मदीना का सुल्तान आ गया, नातिक कुरान के घर में है कुरान आ गया, बोले रसूल बने मोहम्मद को देख कर, फिर लौट के जहान में इमरान आ गया, फिर लौट के जहान में इमरान आ गया, नायब अली वली का, नायब रसूल का, नायब अली वली का, नायब रसूल का, कितना बुलंद बाला है बेटा बतूल का, कितना बुलंद बाला है बेटा बतूल का, सुन लो बड़ा अजीम हज़ारा कला डला, सुन लो बड़ा अजीम हज़ारा कला डला, मिसले खुदा करीम हज़ारा कला डला, हाफिज से लेके क़याम ज़माना के नूर तक, इन सब का इब्राहिम हज़ारा कला डला, इन सब का इब्राहिम हज़ारा कला डला, बोला जो ये ज़बां से मुआइन बन गया, बोला जो ये ज़बां से मुआइन बन गया, जो भी किया है इसने वही दीन बन गया, जो भी किया है इसने वही दीन बन गया, इस्लाम की हयात का मालिक हया गया, इस्लाम की हयात का मालिक हया गया, मोमिन तेरी निजात का मालिक है आ गया, इब्ने अली की शान में जिब्रील ने कहा, सरवर की हर सिफात का मालिक है आ गया, सरवर की हर सिफात का मालिक है आ गया, जलवा की कर खुदा भी है इस जात के लिए, जलवा की कर खुदा भी है इस जात के लिए, जो सब खड़ा है हुस्न की खैरात के लिए, जो सब खड़ा है
صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد نعرہ حیدری یا علی، جزاک اللہ، جیتی رہو، سلامت رہو. ماشاءاللہ بہت اچھا قصیدہ پڑھ کے گئی، بہت عمدہ انداز میں، بڑی بہترین شاعری تھی، بڑی بہترین جو ہے طرز بھی تھی قصیدے کی. اور جب میں ان کے محرم میں جب یہ نوحے بچیاں پڑھتی تھیں تو ایک بہت ہی درد آواز ہے، مولا نے بڑا ان کو سوز دیا آواز میں. بالکل ماشاءاللہ، اسی طرح بیٹا پڑھتے رہو. ان کے خلوص کو. بالکل بالکل. واپس ٹاپک پر آتے ہیں اور بات ہو رہی ہے مظلوم عوام کی. وہی بات ہے کہ عوام کو مظلوم کہیں، کیا کہیں، یا میں تو مظلوم کہوں گا. آپ مظلوم، میں مظلوم کہوں گا. اچھا موسی بھائی، کہیں نہ کہیں مجھے مظلومیت کے ساتھ بےحسی بھی نظر آتی ہے. دیکھیں بےحس انسان جب ہو جاتا ہے جب آپ اس کو کچلے جائیں. دیکھیں کس لیول پہ کچلا جا رہا ہے. دیکھیں لوگ جابز کر رہے ہیں، سیلری نہیں آ رہی، ٹھیک ہے، کیونکہ فائنینشیل کرائسس ہے. جو ادارہ چلے گا تو وہ دیں گے نا پیسے، ٹھیک ہے نا. آدھے لوگوں کے پاس جابس نہیں ہیں، جن کے پاس ہے انہیں سیلری نہیں مل رہی، گھر آتے ہیں لائٹ نہیں ہوتی. اچھا جنہوں نے 4 پیسے جمع کر کے کہیں انویسٹمنٹ کری کہ کچھ بزنس کر لیں تو وہاں بھتے کی پرچیاں آ جاتی ہیں. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے، مطلب ایسے بہت سارے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں کہ انہوں نے باقاعدہ ٹائم لیا ہی نہیں، انہوں نے پیسے نہیں دیے، فوراً مار دیا. اب بالکل ایسا یہ نہیں کہ بھئی چلو تم لوٹ ہی رہے ہو کچھ کم لے لو، جتنے لکھ کر دے دیے اتنے چاہیے ورنہ مت ڈالو. اب اس میں بے حس نہیں ہو جائیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ پسے ہوئے ہیں، کچلے ہوئے عوام ہیں، مظلوم عوام ہیں. مظلوم عوام ہے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ ظلم آپ پہ کیا جا رہا ہے، آپ برداشت کیے جا رہے ہیں. جائیں کہاں، کس کے پاس جائیں؟ دیکھیں اب کچھ لوگ بول رہے ہیں، اب جیسے بلاول زرداری نے بولا اور الطاف حسین صاحب نے بولا اور طاہر القادری صاحب نے بولا. اور میں تو کہوں گا کہ فیصل رضا عابدی تو ماشاءاللہ، ناصر عباس، میں تو کہوں گا کہ ان سب کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو کے اور باقاعدہ سامنے آنا چاہیے. اور اس میں بڑی خدمات پہلے رہی ہیں، جو سیکٹیرین وائلنس ہوتا تھا اس کو کنٹرول کیا گیا، اور اس میں جو ہے وہ بہت ان لوگوں نے تعاون کر چکے ہیں، ان کا ہاتھ ہے جو، اور اب ان کو سامنے آ کے روکنا ہوگا یہ سب. بالکل، ہم اس پر بالکل تفصیل سے بات کریں گے. پوائنٹ بڑا اچھا ہے. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم، یا علیہ السلام مدد. وعلیکم السلام، یا علیہ السلام مدد. جی بہت شکریہ، افتخار بھائی ہمارے ساتھ ہیں. جی عظما بہن آپ کو اور بھائی کو بھی، اور یا علی مدد، اور تمام مومنین مومنات ناظرین کو بھی یا علی مدد. یا علی مدد، بہت تو آپ کا ٹاپک آج بہت اچھا ہے، بہت شکریہ. تو یہ پاکستان کی عوام ہے، یہ مظلوم ہے، کیونکہ جو بھی حکومت آتی ہے یا جب بھی الیکشن آتی ہے یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. چاہے عمران خان ہو، چاہے پیپل پارٹی ہو، جو بھی پارٹی ہو، یہ عوام کے ساتھ جھوٹ بولتی ہے. یہ مداری ہے، صرف عوام کو جاسا دے کے اپنی حکومت قائم کر کے پھر یہ اپنے وعدے بھول جاتی ہے. یہ ہمیشہ یہ مظلومیت یہ پاکستان میں رہنی ہے جب تک یہ وڈیروں کا راج رہنا ہے. جب تک یہ بڑے لوگوں کی حکومت رہے گی، کوئی چھوٹا آدمی اوپر نہیں آئے گا، تو یہ مظلومیت ایسے رہے گی. یہ خاص طور پہ ہمارے شیعوں کے لیے تو مظلومیت بہت زیادہ ہے. آپ نے خبریں سنی ہوگی کہ وہ کہتے ہیں، وہ ظالمان کہتے ہیں 43 مارے، 43 مارے وہ قیدی رہا کرے، ایک 800 قیدی وہ بھی رہا کرے. جنہوں نے اتنا ظلم کیا ہوا ہے ان کی وہ رہائی مانگ رہے ہیں. میری بہن آپ بتائیں، ظالم کی یہ حکومت ہے، یہ مظلوم لوگوں کو اتنے بندوں کو شہید کیا ہے. وہ 43 جو پیپل ہے انہیں کہتے ہیں پہلے رہا کرو، اور اس کے بعد مذاکرات 800 ایک اور بننا ہے. یہ تو میری بہن آج کے ٹاپک کی بات ہوئی. تو جو ایک آپ کو فرمان سنا دیا جائے سرکار محمد حسن عسکری علیہ السلام کا، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. سرکار امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں، کسی شخص سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سوال کیا، یا رسول اللہ مولا علی علیہ السلام افضل ہے یا ملائکہ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کے دل میں علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی محبت اور ولایت ہے وہ شخص ملائکہ سے افضل ہے. بحوالہ کتاب روح حیات صفحہ
191 मेरी बहन। माशाल्लाह दुआ में माशाल्लाह। याद रखिए। वस्सलाम या अल्लाह सलामत। या अली मदद। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया इफ्तिखार भाई। बहुत अच्छी बात की। और मैं इनकी कॉल के ऊपर एक इनको जवाब देना चाहूँगा जी जी कि जैसे इन्होंने कहा कि उसका बेहतरीन जवाब ये है कि जिसमें मौला का इरशाद है कि हुकूमतें जी कुफ्र से तो कायम रह सकती हैं, जुल्म से नहीं रह सकती। वाह वाह सुभान अल्लाह। तो अब हमें भी देखना यह है कि ये कितना जुल्म करेंगे, कहाँ तक जाएंगे, क्योंकि मौला का कौल बरहक है और वो होकर रहेगा। बिल्कुल ठीक है ना। बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत आपने कॉल। अगर हम देखें, अपनी तारीख उठा के देखें या ये देखें कि दुनिया में क्या होता चला आ रहा है, जिस जिस हुक्मरान ने जुल्म किया उसका तख्ता उल्टा। अभी तक देख लें, अभी तक दौरे हाजिर में ही आप देख लें, जी जी जिसने जुल्म में मुआवनत की है और शामिल हुआ है जी जी। और जितना उसने उसको उसमें एफर्ट्स किए हैं और वो उतना जल्दी तबाह बर्बाद हुआ है। बड़ी मसाले मौजूद हैं। बनु उमैया बनी अब्बास उलट गई, नामो निशान मिट गया। जी जी ठीक है। मजलूम आज भी दुनिया के हर कोने में है। बिल्कुल है। जिनको आपने समझा था कि ख़त्म कर दिया, दीवारों में चुन दिया, वो पूरी दुनिया के हर गोशे में मौजूद हैं। ठीक है ना। और दीन का परचम थामे हुए हैं। बिल्कुल। और अमन और आज़ादी की बात कर रहे हैं। अगले कॉलर को शामिल करते हैं। मुस्लिम भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप दोनों को भी बहुत सलाम हो। बहुत शुक्रिया। कौन भाई, कहाँ से? आप लोगों का प्रोग्राम नहीं आता है, हिदायत टीवी नहीं आता है। आप कहाँ से बात कर रहे हैं? स्विट्जरलैंड से। स्विट्जरलैंड से बात कर रहे हैं। अच्छा, स्विट्जरलैंड में प्रोग्राम कब से नहीं आ रहा है? ये तो तकरीबन 3 दिन हुआ है। 3 दिन हुए। अच्छा अच्छा भाई, कुछ काम चल रहा है, टेक्निकल प्रॉब्लम आई हुई है सिस्टम में, तो इंशाल्लाह स्क्रीन पे यही लिखा है। हाँ इंशाल्लाह बहुत जल्दी आज या कल में इंशाल्लाह सॉल्व हो जाएगी, फिर आप वापस हम देख सकेंगे हिदायत टीवी। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि बहुत से ममालिक में से हिदायत टीवी नहीं जा रहा है, लेकिन हमारी दुआएं, आप भी दुआ करें कि जो भी प्रॉब्लम आई है वो इंशाल्लाह जल्दी से रिजॉल्व हो जाए। देखिए हम जो है ठीक है, इस वक्त टेक्निकल प्रॉब्लम है, मैं ये नहीं कह रही इस वक्त के जो है पैसों का इशू है, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि हमें कब हम जागेंगे, कब हमारी ये जो बेहिसी है, जो छोटी सी, जिसे कहते हैं कि छोटी सी अमाउंट है 14 पाउंड और 5000 हम जमा कर रहे हैं, कब हम जागेंगे कि हम अपने मौला के मिशन को हमें ज़िंदा करना है ना। देखिए बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने कैद होकर मुसीबतें, मुश्किलात, परेशानियां सब सहकर अपने भाई के मिशन को ज़िंदा रखा, और हम उनके मानने वाले, हम उनको चाहने वाले, हम उनका मातम करने वाले, हमें इस मिशन को ज़िंदा रखना है। हिदायत टीवी एक दौर होता था मौसी भाई के, जब मैं छोटी होती थी, ज़ाहिर है आपने भी वो दौर देखा है कि टीवी पे सवाल ही नहीं होता था कि कोई नाम हुसैन आ जाए। एक नौहा 10 मुहर्रम को चलता था, हम कहते थे वाह भाई नौहा चल गया। तो आज तो हिदायत टीवी ने वो काम किया है कि घर घर में जिक्र हुसैन। हमारा तो मिशन ही यही है कि दुनिया भर के हर मजलूम का साथ दिया जाए। जी हाँ। और हर जालिम से बरात की जाए और उनको बांगे दोहल जी हाँ, उन पर उनको क्रिटिसाइज़ किया जाए जी। तो इसलिए हम चाहते हैं कि आप हमारा साथ दें और इस आवाज़ में आप शामिल हों, क्योंकि ये ख़ास हुसैनियत की आवाज़ है। यही असल दीन है कि दुनिया, आप ये ना देखें कि कौन है, ये देखें कौन पिस रहा है, कौन मजलूम है, किस पे जुल्म हो रहा है, आप उसके ख़िलाफ़ सीने सिपर हो जाएं। यही इमाम हुसैन सलाम का असल मैसेज यही है। और हम यहाँ से यही काम कर रहे होते हैं, हमें इस पर बड़ा फ़ख्र है। हम बहुत फ़ख्र, अपने को बहुत प्राउड फील करते हैं कि हम मजलूमीन के साथ हैं, वाक़तन मजलूम हैं, और हम नहीं किसी जालिम को टॉलरेट करेंगे और ना कभी साथ देंगे और ना हम उस पर खामोश रहेंगे। बिल्कुल आपने सही कहा। और देखें हम ये बड़ी बात है, शियाने हैदर करार में फ़ख्र आपने कहा करते हैं, हम भी फ़ख्र करते हैं। मैं बस यही कहना चाह रही हूँ कि जहाँ इस वक्त देखा जा रहा है, जहाँ नहीं देखा जा रहा, हमारी दुआ है कि जल्दी हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। ज़ाहिर है कि पूरे इंग्लैंड में नहीं देखा जा रहा, स्काई पे नहीं आ रहा, और हम भी उन अपने रेगुलर कॉलर्स को मिस कर रहे हैं जो रोज़ आते हैं। आप देखें कि वो कॉलर्स भी नहीं आ रहे हैं, बात नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन वही बात है कि अगर आप जो है, ये इमाम ज़माना का चैनल है, इसका चिराग है, चिराग बगैर तेल के जलता नहीं है, तेल डालेंगे तो चिराग जलेगा। वही रिक्वेस्ट है, जहाँ जहाँ दुनिया भर में इस वक्त हिदायत टीवी देखा जा रहा है, बिलखुसूस अमेरिका और कनाडा में, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोगों को परवरदिगार आलम ने अपनी बेशुमार नेमतों से नवाजा है। माना ठीक है आप जहाँ रहते हैं उधर भी आप फंडिंग करें, लेकिन इमाम बारगाह में हर जगह दें, लेकिन हिदायत टीवी के लिए ज़रूर हेल्प करें। आपका एक अच्छा अमाउंट अमेरिका या कनाडा से आना, ये जो चैनल है मैं आपको बताऊँ, बहुत से ऐसे मुस्लिम भाई घरों में ख़वातीन हैं कि जो व्हील चेयर पर हैं, बहुत से हमारे ऐसे भाई हैं जो बेड पर हैं, जो मजलिस में चाहते हुए नहीं जाते,
اور وہ لوگ یہ چینل دیکھ رہے ہیں. بالکل. اور آپ دیکھیں کہ آپ اگر 1 پاؤنڈ بھی فقط ہدایت ٹی وی کو دیتے ہیں, 1 پاؤنڈ یا $1 بھی اگر آپ ہدایت ٹی وی کو دیتے ہیں تو آپ کیا کام کر رہے ہیں. اس کے تو اجر کا کوئی حساب ہی نہیں ہوتا, خدا پر ہے. نام حسین گھر گھر میں جا رہا ہے, اور ان لوگوں کے لیے جو گھر سے نہیں نکل سکتے ان کے لیے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے, بہت ہی بڑی نعمت ہے. اور اس میں جس نے 1 پینس بھی میں کہتی ہوں ڈالا ہے, 1 پینی بھی ڈالا ہے, اس کو بھی, اور اللہ رب العزت اگر آپ 1 دیں گے تو وہ 10 لوٹا ہے. بالکل, وہ کسی کا نہیں رکھتا, وہ نہیں رکھتا. اس امید کے ساتھ کم ہے تو بھی دیں اور زیادہ ہے تو زیادہ دیں, یہ میسج ہے. واپس آتے ہیں ٹاپک کی طرف. ظاہر ہے یہ ہمارا مشن ہے ہدایت ٹی وی, ہمیں میسج دینا پڑتا ہے. مظلوم عوام پہ بات کر رہے تھے ہم, تو میں یہی کہہ رہا تھا کہ عوام مظلوم ہے. دیکھیں عوام کے پاس آپشن نہیں چھوڑا ہے سسٹر, کہاں جائیں وہ. تمام جتنی پارٹیز ہیں ان سب نے ڈیفرنٹ نعرے کر کے اور سب نے وعدے وعید کر کے ووٹ لے کے جا کے انہی کی جھولی میں ڈال دیے. اب ہم کہہ تو رہے کہ لوگ کھڑے ہوں, لوگ اپنا حق مانگیں, وہ کہاں جائیں. چند ایک نام جو ابھی آپ نے لیے, ان کے علاوہ کون کھڑا ہے. اور وہ لوگ بھی مطلب اس پاور میں نہیں ہیں جب تک کہ ان کا ساتھ پیچھے سے آ کے گورنمنٹ فوج نہیں دیتی. آپ یہ دیکھیں, آپ نے ایک بڑی اچھی بات کی تھی کہ اگر یہ ساری پارٹی جو خلاف ہیں اگر ایک ہو جائیں, طاہر القادری ہو گئے, الطاف حسین صاحب ہو گئے, فیصل رضا عابدی ہو گئے, حامد ہو گئے, ہاں رضا حامد صاحب ہو گئے, ڈاکٹر علامہ ناصر ہو گئے, مطلب جو ظلم کے خلاف بول رہے ہیں, اگر یہ سارے ایک ہو جائیں اس وقت کافی بہتری فرق پڑے گا, پڑ سکتا ہے, کافی فرق پڑے گا. اچھا ایک بات سمجھ میں نہیں آتی کہ طالبان سے مذاکرات لاکھوں لوگوں کا بے گناہ خون جنہوں نے بہایا. مذاکرات میری سمجھ میں مذاکرات ان سے کر کیا رہے ہیں. دیکھیں ابھی سری لنکا میں ہوا, زیادہ پرانی بات تو نہیں ہے, انہوں نے تامل ٹائیگرز کو صاف کر دیا. ٹھیک ہے, عراق میں صاف کیے جا رہے ہیں. جی ہاں ٹھیک ہے, اس سے پہلے ایران میں صاف کیے گئے, اس سے پہلے پھر ابھی شام میں صاف کیے گئے. ٹھیک ہے, اور یہ فتنہ جہاں سر اٹھائے گا حکومت اس کو کچل دے گی. حکومت کا کام یہی ہوتا ہے. واحد ملک ہے پاکستان جو میں دیکھ رہا ہوں جہاں پر ان سے بیٹھ کے بات ہو رہی ہے. آیا آپ اپنی کمزوری ظاہر کر رہے ہیں یا ان کو گیٹ وے فراہم کر رہے ہیں کہ تم آ جاؤ. اور آپ یہ دیکھیں, حکومت کی منافقت کہیں یا لوگوں کی منافقت کہیں, آپ یہ دیکھیں کہ ان سے مذاکرات ہو رہے ہیں جنہوں نے لاکھوں کا بے گناہوں کا خون بہایا. ٹھیک ہے, جنہوں نے پاکستان کے ہر آئین کو توڑا, ہر آئین کو توڑا, ان سے مذاکرات, اور مشرف صاحب کو پکڑ کے جی اس کو سزا دو. مطلب اس پہ بات کرتے ہیں, کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بھائی, کہاں سے؟ میں پاکستان کراچی سے بول رہا ہوں. جی بھائی, آپ کا نام؟ انور نام ہے میرا. آپ کی ٹرانسمیشن وہاں پر بہت اچھی آ رہی ہے اس وقت. اچھا ٹھیک ہے جی. انور بھائی کس علاقے سے بول رہے ہیں آپ؟ ناظم آباد سے بول رہا ہوں. ناظم آباد سے بول رہے ہیں, جی بات کیجیے. تو بس آپ لوگ دعا کریں ہمارے اس علاقے کے لیے کہ کراچی میں جو ہے وہ امن ہو جائے. الہی آمین. تو آپ لوگوں نے جو ٹاپک رکھا ہے وہ بہت اچھا رکھا ہوا ہے, تو اس کے بارے میں کچھ آپ لوگ ریکویسٹ کریں ہماری گورنمنٹ سے بھی کہ کراچی کے اندر اسپیشلی امن ہو جائے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت شکریہ انور بھائی. ہمارا تعلق بھی کراچی سے, اتفاق سے ان کا تعلق بھی کراچی سے, اور کراچی تو ظاہر ہے کہ پاکستان کے دل کی دھڑکن ہے جو ہے وہ پاکستان کی کراچی میں اکنامی جو ہے ڈیپینڈ کرتی ہے. تو جو آپ کا حال ہے وہی ہمارا بھی حال ہے, اور یہ گورنمنٹ کیا کرے گی, کرنا ہوتا تو کر چکی ہوتی ہے اب تک. میں تو انہی لوگوں سے مطلب ایک اپیل کر رہا ہوں کہ جنہوں نے پہلے امن قائم کیا تھا جی جی وہی آگے آئیں, ان کی اسٹریٹ پاور ہے, وہ آگے آئیں اور ان کو صاف کریں وہاں سے. لیکن آپ یہ دیکھیں نا موسی بھائی, ابھی طالبانائزیشن جو ہے وہ کراچی میں بہت زیادہ پھیل گئی ہے. ہاں, مگر 2 بڑی سیاسی پارٹیوں کا بھی اتنا ہی کنٹرول ہے وہاں. اچھا, وہ ویک نہیں ہے, ان کے پاس بہت کارکن ہیں, بہت پاور ہے. صرف اسٹیپ لیں, بسم اللہ کریں نیک کام کے لیے. آپ دیکھیں کراچی جیسے شہر میں میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی موسی بھائی کہ کسی کا سر کاٹ کے پل پہ لٹکایا جائے گا. میں یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی, کبھی نہیں ہوا یہ, کیونکہ کراچی کا ماحول آپ خود وہاں کی ہیں, آپ کو پتہ ہے بالکل ڈیفرنٹ ہے. مطلب وہاں پر یہ سب چیزیں نہیں تھیں, ڈیفرنٹ قسم کے فسادات ہوا کرتے تھے. یہ چیزیں نہیں تھی کہ کسی کو مذہب کی بنیاد پہ سر کاٹ کے پل سے ٹنگا رہا ہے اور گھنٹوں ٹنگا رہا ہے. بے حسی دیکھیں, میں تو بے حسی کہتی ہوں عوام کی, آپ کو وہ عوام بھی مظلوم انہوں نے نہیں ٹانگا ایسی جگہ پہ جو کھولنے اتارنے جائے وہ اس کو مار دیں, کیونکہ وہ جگہ ایسی ہے. وہاں پر سارا وہ ایریا سہراب گوٹ کا ہے ہی
سارا وہاں اسی انہوں نے بہت سلیکٹڈ اس کو کیا تھا پورا رینج. بالکل. اچھا میں یہ بات کر رہی تھی، ظاہر ہے کہ ہمارا پرسنلی کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، لیکن میں یہ بات کر رہی تھی کہ جس کی جو بات ہوتی ہے وہ بولنی چاہیے کہ طالبان سے آپ مذاکرات کریں. جس نے پاکستان کیا، پاکستان کا کوئی ایک آئین نہیں مارا، اس نے پاکستان کی دھجیاں بکھیر کے رکھ دی ہیں، لاکھوں خون بہائے ہیں. آپ ان سے کریں گے مذاکرات، ان کو کریں گے رہا، ان کو نہ کورٹ جانا ہے، ان کو نہ عدالت جانا ہے. لیکن وہ پرویز مشرف جس کے دور میں پاکستان کی صورتحال واز ٹو ڈفرینٹ، آپ نے اس کو پکڑنا ہے، آپ نے اس کو آئین کی خلاف ورزی پہ سزا دینی ہے، اس کو غدار کہنا ہے، سب کچھ اس کو کہنا ہے. ظلم ہے نا، یہ ظلم، منافقت ہے، یہ ظلم ہے باقاعدہ. مطلب کہ وہ آپ کا ہیرو ہے. جی ہاں. اس کے دور میں آپ دیکھیں تو اس کے دور میں لوگوں کے لیے سارا میڈیا اس نے کھولا. اس زمانے میں انہوں نے انویسٹمنٹ آئی بہت، ٹھیک ہے، اور بڑی خوشحالی تھی. میں تو اس زمانے میں وہیں تھا، بڑی خوشحالی تھی اور یہ سب نہیں تھا. اور ایون ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے موسی بھائی کہ گیس کی لوڈ شیڈنگ، کبھی سوچا نہیں تھا. گیس کی تو مطلب تصور پہ نہیں تھا کہ کھانا بنائیں گے تو گھر میں گیس نہیں آ رہی. مطلب یہ تو میں سوچ کہاں جائے آدمی، مطلب اب کہاں جائے. اور اسی وجہ سے دیکھیں نا کہ عوام پاگل ہو رہی ہے. گھر جاتا ہے سکون کے لیے بندہ سارا دن. اب وہ ٹائم نہیں ہے کھلے کھلے گھر ہوں، اب فلیٹوں کی زندگی ہے بہت. اب جب لائٹ نہیں آئے گی، اس میں مریض ہیں، بیڈ سلک لگے ہوئے ہیں. آپ دیکھیں ظلم کس نہج پہ ہو رہا ہے. اللہ، ٹھیک ہے نا، بیڈ سول میں پڑے ہوئے لوگ. آپ لائٹ نہیں دے رہے، روزگار نہیں دے رہے، گھر سے نکلتے ہیں مار ڈالتے ہیں. مطلب اور کیا ظلم کریں گے، بے حسی ہے. اور ہاں جہاں خود نے رہنا ہے، جہاں خود کا سب کچھ ہے، وہاں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وہ مخصوص علاقے ہیں، وہاں لائٹ نہیں جاتی. آپ یہ دیکھیں، مجھے آج بھی یاد ہے کہ کراچی کے جس ایریا میں میں رہتی تھی، اس ایریا میں کوئی بڑا وزیر رہتا تھا، وہاں لائٹ نہیں جاتی. 2-3 سیٹ پہ آ رہی ہوگی لائٹ اس ایریا میں جاتی ہی نہیں تھی. کیوں؟ کیونکہ وہاں وہ رہتا تھا. تو یہ تو کتنی پارشیلٹی ہے، مطلب کتنی ناانصافی ہے. حالانکہ ہم تو خوش تھے کہ ہمارے یہاں لائٹ نہیں جاتی، لیکن اگر دل سے انسانیت کے ناطے دیکھا جائے تو یہ تو غریبوں پہ ظلم ہے باقاعدہ. مطلب وہاں مطلب کوئی پوچھنے، اس وقت کوئی جو سچویشن سے ابھی گزر رہا ہے پاکستان، اس میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ عجیب ہو گیا ہے، دیکھنے والے نہیں. ہاں اب بس ہم یہی دیکھ رہے ہیں، اسی چیز کے منتظر ہیں کہ اب اگلا اسٹیپ خدا کی طرف سے کیا ہوتا ہے. اب ہم مظلوم عوام کی بات کریں اور کوئٹہ والوں کی بات نہ کریں تو پھر انصاف نہیں ہوتا. میں سمجھتی ہوں پاکستان کی سرزمین پر اس وقت سب سے زیادہ جو مظلومیت ہے وہ کوئٹہ کے ہمارے بہن بھائی ہیں، چاہے وہ مومن ہو یا غیر مومن ہو، جو بھی ہو، انسان ہے. وہاں پر روڈ پہ چلتے ہوئے دھماکہ ہو جاتا ہے، انہیں نہیں پتا وہ کب نکلے کب آئے، انہیں نہیں پتا. اور اتنی مظلومیت ہے ادھر کے، مطلب گھر کا گھر تباہ ہو جاتا ہے. اب جو ہمارا بچہ چھوٹا سا کراچی میں زیر علاج تھا، اب وہ اس کو نہیں بتایا گیا کہ بھائی تمہاری بہن بھی شہید، تمہاری ماں بھی شہید، تمہاری نانی بھی شہید، اور کل وہ گھر لوٹا ہے. صحیح ہو گیا. اب کل وہ گھر لوٹا ہے، گھر کا دروازہ کھلا ہوگا، پھر کل تو اس کو پتہ لگا ہوگا نا کہ نہ میری بہن، نہ میری بیٹی، نہ میری بہن، نہ میری ماں، نہ میری نانی. کیا رہ گیا؟ کیا اس بچے پہ اس کی تو زندگی ختم ہو گئی. اور ان لوگوں سے مذاکرات ہو رہے ہیں، اور ان لوگوں سے جنہوں نے اجاڑا ایسے گھر کے گھر اجاڑ دیے. مطلب کوئی لیول ہی نہیں ہے. مطلب کہیں سے انسانیت کی خوبو نہیں جن لوگوں میں. آپ ان سے بیٹھ کے بات کریں گے. میں کہتی ہوں چلیں موسی بھائی، میں کہتی ہوں چلیں مذاکرات ہو رہے ہیں، آپ کر رہے ہیں، اس دوران تو آپ دھماکے نہ کرو. ان کا کام یہ ہے کہ دیکھیں وہ 10 اور ناموں سے بیٹھے ہوئے، ایک نام سے مذاکرات کر رہے ہیں، دوسرے ناموں سے وہ کام کریں گے. پھر انہوں نے صحافیوں کو بلایا، کل کی خبر ہے، انہوں نے صحافیوں کو بلایا ایک جگہ کہ بھائی ہم اس لیے ابھی بھی دھماکے کر رہے ہیں کہ جنگ بندی کا اعلان نہیں ہوا، جنگ بندی کا اعلان کرو. کس سے جنگ کر رہے ہیں آپ؟ پہلی بات تو یہ ہے نا. جی ہاں، اپنی قوم سے. صحیح، اپنی قوم سے. یہ شریعت ہے، یہ دین سے آپ نے سیکھا ہے. جی ہاں. مطلب وہ تو ہیں ہی. مجھے افسوس ان پر ہے جو ڈھنگ کے لوگ جا کے ان کی وکالت کر رہے ہیں بیٹھ کے. نہیں موسی بھائی، ان کا کوئی دین سے، اسلام سے ان کا تعلق نہیں ہے. یہ صرف پیسوں کے ہیں. یہ پیسہ لے کر یہ شو کر رہے ہیں کہ جی ہم مسلمان ہیں، دنیا کو یہ دکھا رہے ہیں کہ یہ ہے اسلام. دونوں طرف سے ہمیں جو ہے وہ وکٹمائز کر رہے ہیں نا، دونوں طرف سے کر رہے ہیں. پیسہ لے رہے ہیں اپنی خوشی کی خاطر. بڑا پیسہ ہے، بڑے اسلحہ، بڑا بارود، سب جانتے ہیں، ساری دنیا جانتی ہے. فری ہینڈ کہاں سے آ رہا ہے یہ بھی ہم سب جانتے ہیں. حکومت جانتی ہے راستہ کیا ہے. روکنے والے آپ ہیں. بڑی بڑی ہماری فوج کا ہے، آپ نے کہا جیسے انٹیلیجنس کا ہے، حکومتیں کہاں ہیں، ان سب کو پتہ ہے سپلائر کون ہے، کون ان کو جسے پکڑنا ہوتا ہے منٹوں میں پکڑ لیتے ہیں. نہیں پکڑ سکتے نا. جس کو نہیں دیکھنا ہے وہاں سب کیمرے فیل ہیں.
ड्यूरिंग द जुलूस बम आता है और वो कुरानी औराक के डब्बे में रखा जाता है और फट जाता है, ठीक है, और उस पर बताया गया कि उसकी लाइफ इतनी नहीं होती, इसके माने वो ड्यूरिंग द जुलूस आया। उस वक्त क्या हो रहा था, उसके ऊपर कैमरा भी लगा हुआ है, ठीक है, कुछ नहीं मिल सका कि कहाँ से आया क्या हुआ, ठीक है ना, जहाँ निकालना चाहते हैं सब निकाल लेते हैं। आप इससे अंदाज़ा लगाएं, जो अभी एक हमारे CID के जो इंचार्ज असलम चौधरी साहब शहीद हुए हैं, जब वो रोड पे उनको फ़ोन करके बुलाया गया, उनका फ़ोन है, ये मेरा फ़ोन है, ठीक है, और इसमें पता है कि किसकी कॉल आई है, किसने बुलाया, सब जानते हैं। अभी तक कितने दिन हो गए उनको शहीद खत्म हो जाएगी इंक्वायरी, अभी तक कुछ नहीं बता सकते, कुछ नहीं बता, बातें नहीं होगी ना, पता है कि कौन है इन्वॉल्व है, बड़ा हाथ इन्वॉल्व है उनको शहीद करने में। ठीक है, मैं कहती हूँ हम सिर्फ शाह के लिए नहीं बोलते, हम हर जुल्म के लिए बोलते हैं, हर मजलूम के की हिमायत करते हैं। अब उसके भी बच्चे हैं, छोटे छोटे, बेवा है उसकी, उन बच्चों का तो सर से बाप का सर उड़ गया ना। और वो भी एक इतना मुखलिस पुलिस ऑफिसर पाकिस्तान के लिए जी, पाकिस्तान के साथ बहुत सिंसियर जी, ठीक है ना। और अब देखना ये था कि गवर्नमेंट को आना चाहिए था उसकी सपोर्ट के लिए, उसकी फैमिली के लिए, कि क्या करते हैं। आप इंकरेज नहीं करेंगे, दूसरा कौन खड़ा होगा पीछे, कौन खड़ा होगा असल में वो। अच्छा, मुझे एक कॉल आती है अपने एडमिन में, नाज़िर बड़ी अजीब सी बात आपके साथ में शेयर करने लगी। मुझे कॉल आती है, हम लोग ऑन एयर बैठ के, फारूक भाई हो या कोई भी हो होस्टो, हम सच पे बात करते हैं, हम तो तालिबानाइजेशन पे भी बात करते हैं, लश्कर जंगी पे भी बात करते हैं, यानी कि जुल्म के खिलाफ बात करते हैं, जो भी जुल्म करता है। मुझे कॉल आई, कहने लगी जी बेटा बहुत अच्छा प्रोग्राम करती हो, बस तुम जो है ना, क्योंकि तुम लेडीज़ हो, तुम लड़की हो, तो तुम जो है तुम कम बोला करो तालिबान के खिलाफ, फारूक भाई को बोलने दिया करो। क्यों? मुझे भाई मैं तो हैरान रह गई। मैंने कहा आप कैसी बात कर रही हैं, आप ठीक है बहुत अच्छी मेरे बुजुर्ग हैं, मैं आपकी बहुत इज्जत करती हूँ, लेकिन दुनिया ख़त्म, लोग मर रहे हैं, ख़ानदान के ख़ानदान उजड़ रहे हैं, बेटियाँ माएँ बहनों के सुहाग उजड़ रहे हैं, बहनों के भाई जा रहे हैं, मतलब पूरा घर जो है वो लुट के तबाह हो रहा है, बर्बाद हो रहा है, और मैं ना खिलाफ बोलूँ, मेरे खिलाफ मेरे बोलने या बोलने से लोग सहमे में डर गए हैं, डर गए हैं। हाँ, यही तो है। बिल्कुल, कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया मौलाना फिदा हसन बुखारी साहब हमारे साथ हैं जी, बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। तो क्या मौजूद है आज का? मौलाना साहब हम बात कर रहे हैं मजलूम आवाम, हम ये बात कर रहे हैं कि मजलूम आवाम जो है वोट दे देती है, और फिर आज देखें हालात क्या हैं कि कुछ नहीं पता कि जिन सियासतदानों को वोट दिया है वो क्या कर रहे हैं आवाम के साथ। वो उन लोगों के साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं कि जिन्होंने लाखों बेगुनाहों का खून बहाया है। जी, तो मैं अर्ज करूं कि पाकिस्तान की आवाम जो है पिछले कई सालों से तालिबान और दहशतगर्दों की दहशतगर्दी का शिकार है। पाकिस्तान में तकरीबन 50,000 के करीब बेगुनाह इंसानों का खून बहाया गया है, और अब उन लोगों से पाकिस्तान की हुकूमत किस तरह से मुज़ाकरात कर रही है, जबकि वो तालिबान जो है वो कर-आज़म तहरीक है, उस पर दहशतगर्दी की वजह से पाबंदी लगी हुई है। तो कहते हैं कि हम पाकिस्तान के आइन के तहत उनके साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। क्या पाकिस्तान का आइन इस बात की इजाज़त देता है कि जिसको आपने दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर किया हुआ है, तो उन दहशतगर्दों के साथ आप किस तरह से बात कर सकते हैं? पाकिस्तान का आइन किस तरह से इजाज़त देता है? बिल्कुल, पाकिस्तान की रियासत को जब वो नहीं मानते, पाकिस्तान के कानून और आइन को नहीं मानते, और अब हम देख रहे हैं कि वो जो कमेटी बनी हुई है तालिबान की तरफ से कि जिसमें मौलाना अब्दुल अजीज साहब भी हैं जो लाल मस्जिद के खतीब हैं, तो वो अब ये कह रहे हैं कि जी मैं मुज़ाकरा से अलहदा हो रहा हूँ, क्योंकि पाकिस्तान के आइन के तहत ये मुज़ाकरात नहीं हो सकते। तो ये लोग तो पाकिस्तान के आइन को तस्लीम ही नहीं करते। पाकिस्तान का आइन जो एक इस्लामी आइन है, 1973 का आइन, जिसको पाकिस्तान के बड़े बड़े दानश्वरों, उलमाए कराम और
मुंतखब कौम के नुमाइंदों ने मिलकर बनाया है और एक मुतफिका आइन है। तो जब ये लोग उस आइन को नहीं मानते तो फिर किस तरह इनसे मुज़ाकरात हो सकते हैं? जब वो रियासत को तस्लीम नहीं करते, आइन को तस्लीम नहीं करते, उनका तो काम ही यही है कि बंदूक के जोर पर पाकिस्तान में अपनी सोच को, अपनी फिक्र को दूसरों पर मुसल्लत किया जाए। बिल्कुल। कुरानी अहकाम ये है, अल्लाह तबारक तआला ने जो पैगाम दिया है, ला इकराह फिद्दीन, के दीन में कोई जबरदस्ती नहीं है, कोई जबर नहीं है। ये नहीं है कि दूसरों को बंदूक के जोर पर मुसलमान बनाओ, या जो मुसलमान पहले से हैं उन पर अपनी सोच और अपनी फिक्र को बंदूक के जोर पर उन पर लागू करो। हम अल्लाह तबारक तआला तो तमाम मुसलमान मानते हैं, कुरान भी एक है, रसूल पाक भी एक है, क़िबला काबा भी एक है, लेकिन जो अपने अपने मसालिक हैं, जो फ़हम दीन है, जो फ़िक़ह की तालीम है, वो अपने अपने इमामों के लोग मानते हैं। तो पाकिस्तान में हुकूमत जो है उनको चाहिए कि पाकिस्तान में आइन के तहत जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक कानून है वो बनाए, लेकिन किसी एक फिरके की सोच को या तालिबानी फिक्र को जो कि वो चाहते हैं कि बंदूक के जोर पर पाकिस्तान में मनवाया जाए, इसकी कोई कतई गुंजाइश नहीं है। और फिर ये लोग तो वो हैं कि जो औरत के हकूक के कायल नहीं है, उनको तालीम देने के कायल नहीं है, कि हजारों स्कूल इन्होंने बम मार के उड़ा दिए हैं, और ये औरत की तरक्की के मुखालिफ है, ये औरत को ड्राइविंग करने के मुखालिफ है, तालीम के मुखालिफ है, डॉक्टर बनने के मुखालिफ है। तो ये लोग एक तरफ तो ये कहते हैं कि खवातीन को डॉक्टर, मर्द डॉक्टर न देखे, तो फिर अगर तुम लड़कियों को पढ़ने नहीं दोगे, तालीम बड़ी प्यारी बात, तो किस तरह से फिर वो मुआशरे में जो आधी आबादी खवातीन है उनके हकूक जो है वो हासिल होंगे, और किस तरह से निजाम कायम होगा। तो लिहाजा ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान बना तो उस वक्त पाकिस्तान के मुखालिफ थे, कायदे आजम के मुखालिफ थे, और आज ये पाकिस्तान की बका के मुखालिफ हैं। तो इन जालिमों से मुज़ाकरात नहीं करने चाहिए, बल्कि हुकूमत पाकिस्तान को सही मानों में जो लोग की राय है उस पर अमल करना चाहिए, और जो मजलूम अवाम है उसका साथ देना चाहिए, और जो 50,000 कत्ल किए गए हैं बेगुनाह, उनको खून बहा देना चाहिए, उनकी दियत देनी चाहिए, और उनके पसमानदगान की हौसला अफजाई करनी चाहिए। न ये कि आज ये खुद को पाकिस्तान के कानून का मुहाफ़िज़ समझ रहे हैं और हुकूमत को और दूसरे लोगों को समझ रहे हैं कि वो जो है वो आइन पर अमल नहीं कर रहे। तो हमारा मुतालबा है कि पाकिस्तान में हुकूमत को होश के नाखिन लेने चाहिए, और दहशतगर्दों के साथ, जालिमों के साथ, जो कातिल हैं, जो खूनी हैं, जो दरिंदे हैं, उनके साथ मुज़ाकरात नहीं बल्कि उनके साथ आहनी हाथों से निपटना चाहिए। अगर मुज़ाकरात करने भी है तो फिर पाकिस्तान के आइन के तहत और उसी की बालादस्ती के तहत, लेकिन अगर रवैया हुकूमत पाकिस्तान का माज़रत खाना हो और इस तरह से डर डर कर उनसे बात कर रहे हैं और कह रहे हैं हम उन्हें हर तरह की सहूलत देंगे, फैसिलिटेट करेंगे, बिल्कुल, और पाकिस्तान को ये किस तरफ लेकर जाना चाहते हैं। हुकूमतों का ये रवैया नहीं होती, वो जो बागी होते हैं पहले वो अपनी बगावत से हाथ खींचे, हथियार फेंक दें, अपनी दहशतगर्दाना कार्रवाइयां खत्म करें, तो तब उनसे बात हो सकती है। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया मौलाना खुदा हुसैन बुखारी साहब, आप हमारे साथ थे। आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए जो है वो आपने टाइम निकाला और अपने ख्यालात का इजहार किया।
جی مصطفی بھائی آپ کچھ بہت لاجواب بات کی علامہ صاحب نے کہ مذاکرات وہاں ہوتے ہیں جہاں باغی اپنی بغاوت سے دستبردار ہو جائے اور وہ آپ کی ریٹ کو تسلیم کرے، آپ کے آئین کو تسلیم کرے اور اس کو مانے اور بیٹھ کے بات کرے. وہ دھماکے بھی چل رہے ہیں، تسلیم بھی نہیں کر رہے. معذرت کے ساتھ اگلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بھائی کہاں سے؟ میں نجات علی کوہاٹ سے بول رہا ہوں. جی نجات علی بھائی کس طرح شامل ہوں گے، کیا بات کریں گے؟ ہاں آواز آ رہی ہے میری؟ بالکل صاف آ رہی ہے، آپ بات کیجئے. اچھا جو ٹاپک ہے اس کے متعلق ابھی جو ہمارے پاکستان کی ٹی وی ہے نا، جی اس پر آئی ہے نا، وہ پرچی پر آیا ہے کہ عمران خان کہتے ہیں کہ وہ جو شریعت کا مطالبہ کرتے ہیں نا وہ سامنے آئے. جو پاکستان کے جو انہوں نے طالبان نے اپنے جو نمائندے مقرر کیے نا، جی یہ شریعت کا مطالبہ تو ہی نہیں کیا ہے نا. وہ عمران خان کہتے ہیں کہ طالبان نے شریعت کا مطالبہ نہیں کیا ہے. ابھی جو یہ لوگ جو ہے نا عبدالعزیز وغیرہ، جی یہ ان کا مطالبہ ہے. ارے باپ رے، تو پھر وہ کیا چاہتے ہیں؟ بات یہ ہے، اچھا دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو سورج زدہ علاقے ہیں نا، مثلا یہ جو اورکزئی ایجنسی ہے یا شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان، جی یہ وہاں پر سب سے پہلے ان کا جو ہے نا آغاز کرتے ہیں. اچھا، جب وہاں یہ قائم ہو گئے یہ شریعت تو پھر یہ ایسا پاکستان کو اپنی لپیٹ میں لیں گے، کیونکہ یہ لوگ جو ہے نا ان کے تابع ہو جائیں گے نا، وہاں کے تابع ہو جائے گا، خواہ وہ بندوق کے زور پر ہو یا وہ بنی امیت کی طاقت پر ہو. صحیح. مطلب یہ ہے کہ خاص باتیں یہ ہیں. میں صاحب کا شکریہ، اس پر ذرا آپ گفتگو کریں. بڑا بہت شکریہ. اچھا وعلیکم السلام. انہوں نے ہمیں کوئی نیچے سے ٹکٹ چلتا ہوا بتایا. غالباً عمران خان نے کہا ہے کہ شریعت کا مطالبہ جو ہے وہ طالبان نے نہیں کیا، وہ جو کمیٹی کے عالم دین تھے انہوں نے کیا ہے. یہ کیوں بیٹھے ہوئے اس میں؟ تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اعتماد کا اظہار کیوں کیا جا رہا ہے؟ آپ یہ دیکھیں کہ اتنی اسٹرانگ دوستی ہے طالبان سے عمران خان کی کہ ان کا یوز کیا گیا کہ بھائی ہم نے ایسا نہیں کہا. وہ خود یہ کہہ رہے ہیں. میں تو لنک دیکھ کے عمران خان کے طالبان سے پریشان. قوم سرپرائز ہے، لوگوں کو حیرت ہے کہ آپ نے نعرہ کیا لگایا تھا اور آپ لے کے کہاں پہنچ گئے. اور کیونکہ ابھی ہم نے خود اپنی آنکھوں سے تو پڑھا نہیں ہے، لیکن میرے بھائی نے بتایا ضرور ایسا لکھا ہوا آ رہا ہوگا. اس پہ ہم زیادہ ابھی میں کمنٹس کر نہیں سکتی. کمنٹس ہم اس پہ اس لیے نہیں کر سکتے، بعد میں انشاءاللہ اگلے پروگراموں میں اس پہ ضرور بات کریں گے. آخری کالر کو پروگرام کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام. کون بھائی کہاں سے؟ وعلیکم السلام. آصف، میں بحرین سے بول رہا ہوں. ٹی وی کا والیوم بند کر دیں. آصف بھائی آپ ٹی وی کا والیوم سے سنیں گے تو پھر ہماری بات نہیں ہو سکے گی. اوکے چلیں جی آپ بند کر دیں. بھائی بات یہ کر رہا ہوں میں، بھائی یہ پاکستان کا بہت حالات خراب ہو گئے ہیں. ہم بحرین سے بات کر رہے ہیں. میں آپ تو آپ نے جو ٹاپک رکھا ہوا ہے بہت اچھا اور بہت پیارا، میں سن رہا ہوں بیٹھ کے. جی تو بہت اچھا ٹاپک کر رہے ہیں آپ. بہت شکریہ. یہ مشرف کے دور میں واقعی کچھ نہیں ہے، گیس کا پرابلم نہیں تھا یا کچھ بھی، بہت بحثیاتی کام ہو رہے تھے مشرف کے دور میں. ابھی جو ہماری حکومت بنی ہے یہ کیا کر رہی ہے، کیا وعدے کیے انہوں نے اور کچھ بھی نہیں کر رہے. آپ کا کہاں سے تعلق ہے؟ آپ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں؟ میں راولپنڈی سے. پنڈی سے. آپ نے کس کو ووٹ دیا تھا؟ چلیں آج آپ بتائیں ہمیں. ہم جس کو ووٹ دیا تھا وہی ہماری حکومت ہے، لیکن حکومت ہمارا ساتھ نہیں دے رہی. حکومت آپ کا ساتھ نہیں دے رہی. اب آپ کیا کریں گے؟ آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ اب آپ کو کیسا فیل کیسا ہو رہا ہے کہ ہم نے ووٹ دیا اور کوئی کام نہیں ہو رہا؟ اب آپ کیا فیل کر رہے ہیں؟ اچھا ہوا آپ نے کال کی تاکہ میں آپ سے پوچھ سکوں. آپ کیسا فیل کر رہے ہیں؟ ہم کیا فیل کر رہے ہیں؟ کچھ بھی ہم کو جو ہے نا کوئی چیز ہم کو ریٹ سے نہیں مل رہا. مہنگائی زیادہ ہو رہی ہے دن بہ دن. بچے جو ہے وہ غریب ایک آدمی کیا کرے گا. صحیح ہے. اب آئندہ آپ ووٹ پھر سوچ سمجھ کے ڈالیں گے، ٹھیک ہے نا؟
जज़ाक अल्लाह, बहुत शुक्रिया कॉल करने का, बड़ी खुश हुई मेरे भाई ने पिंडी से कॉल करी। और देखें कितनी सच्चाई थी, मुझे यही पसंद आती है, लोगों की सादगी इसीलिए पसंद आती है कि इन्होंने बताया कि भाई हमने इनको वोट दिया था, अब हम ही पछता रहे हैं। तो अब तक हम सुनते आ रहे थे कि भाई आवाम रो रही है, आवाम रो रही है, तो आज तो हमारे पास कॉलर की सूरत में नमूना आ गया कि ये हकीकत है कि दिल से इन्होंने वोट दिया होगा कि जी आएंगे मियाँ साहब। अच्छा, उनमें एक बुर्दबारी नज़र आ रही थी, ऐसा नहीं है कि नहीं। जब मैं देख रही थी कि मैंने कहा काफ़ी एक्सपीरियंस है हमारे, और शायद आएंगे तो कुछ सबको साथ लेके चलेंगे, कुछ नई तब्दीली हो सकता है इस दफ़ा आ जाए, थोड़ी बहुत लिटिल बिट उम्मीद मुझे थी। पुराने एक्सपीरियंस भी हैं, उसको भी इंसान जब दोबारा आता है तो देखता है कि पिछली दफ़ा क्या मामलात ख़राब हुए थे। और उनकी बॉडी लैंग्वेज से भी ऐसा मुझे लग रहा था कि चलो शायद अच्छा हो जाए, लेकिन जिन्होंने वोट दिए हैं, हमने तो नहीं दिए हैं, उनको ज़्यादा अफसोस है, डिसअपॉइंटेड हो गए। उन्होंने वोट दिया जाके, और उनकी ख्वाहिशात थी, उनको उम्मीद थी कि बदलेगा, और वो क्या बदल रहा है उनके सामने, तो वो हमसे बहुत बेहतर इस चीज़ को फील कर सकते हैं। अब इसीलिए तो हमने आज का टॉपिक रखा है मजलूम अवाम, और बिलखुसूस उन्हीं लोगों के लिए रखा है कि जिन्होंने वोट डाले थे बड़े दिल से जाके, और देखें आज क्या उनको मिल रहा है। ना उनको गैस मिल रही है, ना उनको बिजली मिल रहा है, यहाँ तक कि गाड़ियाँ मौजूद हैं, CNG नहीं है, ठीक है ना। ये सूरत हाल है। आप जान तो बहुत, मैं कहती हूँ वहाँ पर पाकिस्तान में किसी की जान माल महफूज ही नहीं है। कोई जाता है बाहर शॉपिंग करने, उसको नहीं पता कि भाई कहाँ ब्लास्ट होना है, मस्जिद में होना है, होटल में होना है, बाजार में होना है। इसीलिए तो पूरी आपकी मईशत तबाह हुई है कि लोग बाइंग पावर होते हुए नहीं जाते, मतलब रिस्क है ना, खामखा वो कहते हैं मत जाओ। मतलब मैं कहती हूँ कि हुकूमत में चाहे मियाँ साहब हैं या कोई भी होता, हम सिर्फ जुल्म के खिलाफ बात करें, कोई भी हुकूमत में होता, आप हुकूमत के सरबराह हो, ये आपकी जिम्मेदारी है। आवाम की जान और माल और सेहत की जिम्मेदारी आपके हाथ है, आपसे पूछा जाएगा, हुक्मरान आप हो, हुकूमत की जिम्मेदारी। आप खाना पीना तो आप, बेरोजगारी है, हम सभी जानते हैं, गुर्बत है, अफलास है, जो अमीर है अमीर तर होता चला जा रहा है, जो गरीब है गरीब तर होता चला जा रहा है। आप ना दो बिजली, मत दो गैस, लॉ एंड ऑर्डर तो ठीक कर दो, आप मत दो खाना, आप जान की तो जिम्मेदारी ले लो, आप जान की हिफाजत दे दो। आप राना सनौला कहते हैं जी पंजाब में कुछ ना करना, जहाँ मर्जी कर लो, मतलब तमाम सूबे इक्वल हैं, लेकिन पूरा मुल्क उसके बावजूद देखें कि पिंडी के मजलूम, इन्होंने शुरू से उनसे रिक्वेस्टें की हैं कि जी यहाँ ना कीजिएगा प्लीज़, देखें हमारी इस टेरिटरी में ना करें, आप बाहर करें, अब हुकूमत आ गई, अब आप नखरे उठाएं। लेकिन वो मानने वाले तो तब भी नहीं थे ना मूसी भाई, आपने देखा राजा बाजार में क्या हुआ। तो जब उनको आप सपोर्ट करेंगे, उनकी हर तरह से उनको सपोर्ट करेंगे, उनको गाड़ियाँ देंगे, वो जेल से छूटकर जेल में बंद होंगे तो आप घरों का खर्चा भिजवाएंगे, जब ये सब आप सरकारी लेवल पे काम करेंगे तो वो फिर क्या करेंगे आपके साथ। बिल्कुल मामला ये है, बिल्कुल दहशतगर्द को दहशतगर्द कंसीडर करना होगा, जालिम को जालिम समझ के आनी हाथ से, जैसे अल्लामा फिदा बुखारी साहब ने फरमाया, उनको आनी हाथों से निपटना पड़ेगा, वरना वो नहीं छोड़ने के किसी को। बिल्कुल। और अल्लामा साहब ने बड़ी अच्छी एक बात की थी कि आप खवातीन की एजुकेशन के खिलाफ हो, आप स्कूलों में धमाके कर रहे हो, आपको औरतों का बाहर निकलना या उनकी आज़ादी या उनकी खुद मुख्तारी जो है वो पसंद नहीं है, फिर आप कहते हो जी औरत जो है वो मेल डॉक्टर के पास ना जाए। तो बच्चियों को पढ़ाओगे तो देखेगा ना, बच्चियों को पढ़ाओगे तो देखेगा। मतलब वो दौर मैं समझती हूँ कि जब रहमतुल्लिल आलमीन सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए, तो उन्होंने आने के बाद औरतों को एक इज्जत दी, एक मुकाम दी, लेकिन इनकी जहालत नहीं खत्म हुई आज तक। इनका बस न चले बेटी पैदा हो तो उसको जिंदा दरगोरी कर दे, ये उससे कम नहीं है। ये जिंदगी, अगर आपके घर में बेटी है, ना वो स्कूल जा सकती है, ना वो पढ़ सकती है, वो जिंदा दफनी हुई है, वो जिंदा दफनी हुई है, उसको पता ही नहीं है, वो अपने कमरे से बाहर आंगन में नहीं जा सकती, वो शटल कॉक बुर्का पहन के हर वक्त घर में बैठी रहे, तो ये जिंदगी तो नहीं ना हुई। पता नहीं उसकी क्या फीलिंग्स होती होंगी कि बीवी में पैदा क्यों हो गई। हाँ, उसको खाना मिल रहा है, उसको पानी मिल रहा है, बस यही उसकी जिंदगी है। हालांकि इल्म हासिल, मैं बेशुमार अहादीस है इल्म पर, इंशाल्लाह कभी आपके साथ दोबारा मौका मिले तो इल्म पे भी हम तफसील से बात करेंगे कि इस्लाम ने कितना औरतों को कितना, मतलब उस पर कितना खुसूसियत से कहा है कि आप सीखे, क्योंकि औरत से घर चलता है, औरत से घर चलता है। एक माँ अगर एजुकेटेड होगी तो नस्लें एजुकेटेड होती हैं सारी। तो और ये औरतों बच्चियों के स्कूल तबाह करके बाकायदे प्री प्लान काम कर रहे हैं। देखिए, इस्लाम एक मजहबी तशय्यो भी है, हमारे पास भी, हमें भी पता है कि हमारी लिमिट्स क्या हैं। हमारे पास एक बाउंड्री है, उस बाउंड्री से हमें बाहर नहीं जाना। हम उस बाउंड्री में रह के ईरान में जाके देखें कि औरत क्या कुछ नहीं कर रही, पायलट है, हर काम वो कर रही है, लेकिन
बाहिजाब अपनी लिमिट्स के साथ, ठीक है। आप इस्लामी हुकूमत कायम करना चाहते हो आप करो, लेकिन इस्लाम में नहीं है, जैसे मौलाना फिदा ने, ये इस्लाम का चेहरा ही नहीं है। इस्लाम का खवारिज ये इस्लाम का अलिफ नहीं जानते, अलिफ नहीं जानते। इस्लाम ने तो औरत को बड़ी इज्जत दी है, यहाँ तक कि आप देखेंगे हिदायत टीवी पे देखें, सारी खवातीन आती हैं, बाहिजाब आती हैं, खुल के बात करती हैं, इस्लाम के दायरे में रह के। हमें पता है कि हमें लोगों को पता होता है शरीयत क्या है, हम लोगों को आलिम दीन बताते हैं क्या है। कभी किसी आप ये देख लेंगे इस्लाम में कहीं पे भी आप निकाल दें कि कहाँ है कि कोई लड़की जो है वो इल्म हासिल ना करे। शुरुआत तो इनके बड़ों से होती है ना, जो ड्राइविंग का इजाज़त नहीं दे रहे, ड्राइविंग की इजाजत नहीं दे रहे। अल्लाह अकबर, ठीक है जी हाँ, मामला तो वहाँ से शुरू होता है, सोच वहाँ से ड्राइव हो रही है ये, ठीक है। आपसे चाहूंगी, प्रोग्राम बिल्कुल अपने इख्तिताम पर है, आप आखिर में क्या मैसेज देना चाहेंगे अपनी मजलूम आवाम को, बिलखुसूस पाकिस्तान की मजलूम आवाम को? मैं तो एक ही अपील करूँगा कि इस वक्त आप तमाम चीज़ों से, फ़िरक़ा परस्ती से, ज़बान से, इन तमाम चीज़ों से बालातर हो जाएं। आप हर मजलूम का साथ दें, अपने बराबर वाले का ख्याल रखें और मुत्तहिद होकर रहें, और दुश्मन के ख़िलाफ़ शीशा पिलाई हुई दीवार बने और बेहिसी तारी ना होने दें। मेरी तरफ से बस यही मैसेज है, क्योंकि मैं इसको बिलीव नहीं करता कि फ़लाँ फ़लाँ हैं, नहीं, आप सब पाकिस्तानी हैं, हमने पाकिस्तान बनाया था, पाकिस्तान को बचाएंगे और खुदा उसकी हिफाजत फरमाए। में बहुत शुक्रिया मौसी भाई प्रोग्राम में शामिल होने का। जी नाज़रीन, इसी के साथ आप हमें इजाज़त दीजिए। कोई गलती हो गई हो, कोई बात बुरी लग गई हो तो माफ़ कर दीजिएगा। ज़िंदगी रही, फिर मुलाकात होगी, इस मैसेज के साथ कि कहीं पे भी जुल्म देखें, छोटा जुल्म, बड़ा जुल्म, घर में जुल्म, आपके घर में भी कोई जुल्म कर रहा है ना, अगर आपकी माँ आपकी बीवी पे जुल्म कर रही है, आपकी बीवी आपकी माँ पे जुल्म कर रही है, आपके भाई, आपकी भावज, जो भी घर की छोटी, देखें घर से शुरुआत होती है, घर में भी अगर कोई रिश्ता किसी रिश्ते पे जुल्म कर रहा है, खामोश ना रहें, हक के लिए हमेशा आवाज बुलंद करें, जुल्म के खिलाफ हमेशा आवाज उठाएं। इसी मैसेज के साथ उज़्मा अली जाफरी को इजाजत दीजिए। जिंदगी रही, फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।